बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत सुलेमान को अल्लाह ताला ने पूरी दुनिया की बादशाहत अता फरमाई थी। इसके साथ साथ अल्लाह ताला ने आपको तमाम मखलूक़ात की ज़बान समझने का इल्म भी अता फरमाया था। नाज़रीन, आज हम एक ऐसा दिलचस्प वाक़या बयान करेंगे जो अल्लाह ताला की हिकमत और कुदरत का एक नमूना है। लिहाजा वीडियो में आखिर तक बने रहें और सब्सक्राइब कर लोगों में भी शेयर कर दें। एक दफ़ा का वाक़या है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम एक नहर के किनारे बैठे थे कि उन्होंने देखा एक चींटी एक जौ के दाने को मुंह में लेकर नहर की तरफ जा रही थी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम उसको गौर से देखने लगे। चींटी चलती हुई जब पानी के करीब पहुंची तो अचानक एक मेंढक ने अपना सर पानी से निकाला और अपना मुंह खोला तो यह चींटी मेंढक के मुंह में चली गई। मेंढक पानी के अंदर चला गया। कुछ देर बाद हजरत सुलेमान देखते हैं कि मेंढक पानी से बाहर आया और अपना मुंह खोला तो वही चींटी सही सलामत बाहर निकल आई, मगर इसके मुंह में गेहूं का वो दाना ना था। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने चींटी को बुलाया और पूछा, माजरा क्या है? इस पर चींटी ने बताया, ऐ अल्लाह के नबी, समुंदर के अंदर एक बड़ा और खोखला पत्थर है। उसके अंदर अल्लाह ताला ने एक कीड़े को पैदा फरमाया है। वो वहां से रोजी की तलाश करने के लिए नहीं निकल सकती, इसलिए अल्लाह ताला ने मुझे उसकी रोजी का वकील बनाया है। मैं इसके लिए रोजी उठाकर उसके पास ले जाती हूँ और इस मेंढक को मेरी सवारी के लिए मामूर किया है ताकि वो मुझे लेकर वहां तक पहुंचा आए। मैं उसके मुंह में पानी से महफूज रहती हूँ और वो मुझे पत्थर के सामने छोड़ देता है और फिर जब मैं उस कीड़े की रोजी उस तक पहुंचा देती हूं तो वो मुझे वापस नहर के किनारे तक ले आता है। हजरत सुलेमान ने पूछा, क्या तूने उस कीड़े का कोई कलाम सुना है? तो चींटी ने बताया, हाँ, वो कहता रहता है, पाक है वो ज़ात जो मुझे उस गहरे पानी के अंदर भी नहीं भूलता। गर्ज हजरत सुलेमान ने सुभान अल्लाह कहते हुए अल्लाह की बड़ाई बयान की और आपके दिल में ये ख्याल आया कि अल्लाह ताला ने मुझे इतनी वसी हुकूमत अता की है और अपनी नेमतों से सरफराज किया है, तो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हुए मैं भी कुछ मखलूक़ात की दावत करूं और उन्हें रोज़ी पहुंचाऊं। लिहाजा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से अर्ज़ की, ऐ मेरे रब, मेरी ख्वाहिश है अगर आप इजाज़त दें तो मैं तेरी मखलूक़ात को पूरे साल का खाना खिलाऊं और बेहतरीन दावत करूं। इस पर अल्लाह ताला ने फरमाया, ऐ सुलेमान, तू इस काम पर हरगिज़ क़ुव्वत नहीं रखता। फिर हज़रत सुलेमान ने अर्ज़ किया, ऐ मेरे रब, तूने मुझे बहुत नेमत अता की है। तेरी अता की हुई मेरे पास बहुत कुछ है। क्या मैं एक महीने तक भी इन मखलूक़ात को खाना नहीं खिला सकता हूँ? अल्लाह ताला ने वही फरमाया, ऐ सुलेमान, मैं सबकी रोज़ी पहुँचाता हूँ। मेरी मौजूदात और मखलूक़ात बेइंतहा है, तुम सबको नहीं खिला सकते। इस पर हज़रत सुलेमान ने फिर अर्ज़ किया, ऐ मेरे रब, मुझे बस एक दिन की मोहलत दे दें। मेरी ख्वाहिश है कि मैं उन मखलूक़ात को खाना खिलाऊँ। इस पर अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान को एक दिन की इजाज़त दे दी कि वो दुनिया के तमाम मखलूक़ात को खाना खिलाए। लिहाजा हज़रत सुलेमान ने तमाम जिन्नातों और इंसानों को हुक्म दिया कि वो ज़मीन पर तमाम हलाल चीज़ों को जमा करे, यानी गाय, बकरी, भेड़ और हर तरह के फल, सब्जियां वगैरह। लिहाजा इन लोगों ने तमाम चीज़ों को हज़रत सुलेमान की खिदमत में हाजिर कर दिया। बड़ी बड़ी देगें तैयार की गईं, जानवरों को ज़बह करके पकाया गया, किस्म किस्म के पकवान, सब्जियां और खाने बनाए गए और हज़रत सुलेमान के हुक्म से दरिया के किनारे एक आलीशान महल बनाई गई जो बहुत कुशादा और बड़ी थी।
تاکہ جب سارے مخلوقات کو دعوت پر بلایا جائے تو بآسانی اس محل میں آ جائیں۔ تقریباً ہزاروں ہزار جانور ذبح ہوا، سینکڑوں دیگیں چڑھائی گئیں۔ ان بڑی بڑی دیگوں کو جناتوں نے تیار کیا تھا۔ قسم قسم کے مشروبات کے تالاب بھی بنوائے گئے۔ حضرت سلیمان نے ہواؤں کو حکم دیا کہ وہ ٹھنڈی چلے تاکہ کھانا خراب نہ ہو۔ اس دعوت کی تیاری مکمل ہونے میں تقریباً 1 سال کا وقفہ لگ گیا۔ اس کے بعد جب تمام دعوت کی تیاری مکمل ہو گئی تو اس عظیم الشان محل میں بڑی سی دسترخوان بچھائی گئی۔ یہ دسترخوان اتنا لمبا تھا کہ اگر کوئی انسان اس کے ایک سرے سے چلنا شروع کرے تو کئی دن کا وقت لگ سکتا تھا۔ اس کے بعد حضرت سلیمان نے سارے جہاں کے مخلوقات میں یہ اعلان کروا دیا کہ آج دعوت ہے اور سب جمع ہو جائیں۔ انسان، جن، چرند و پرند، حیوانات، کیڑے مکوڑے، خشکی و تری اور ہوا میں اڑنے والے، زمین پر رہنے والے تمام مخلوق جمع ہو گئے۔ اس کے بعد حضرت سلیمان نے اللہ تعالیٰ کے تمام مخلوق کا مشاہدہ کرنا چاہا اور آپ نے ہوا کو حکم دیا کہ تخت کو ہوا میں اٹھا کر دریا کے اوپر مسق رکھے تاکہ حضرت سلیمان اللہ کی تمام قدرت کا مشاہدہ کر سکے۔ اسی وقت دریا سے ایک مچھلی نے سر نکالا اور کہا، اے اللہ کے نبی، اللہ نے مجھے آپ کی دعوت پر بھیجا ہے۔ میں بہت بھوکی ہوں، لہٰذا مجھے سب سے پہلے کھانا کھلا دیں۔ حضرت سلیمان نے اجازت دے دی تو مچھلی پانی سے باہر آئی اور وہاں جتنا کھانا تھا سب ایک ہی لقمے میں کھا گئی، اور پھر حضرت سلیمان کی طرف مڑی اور حضرت سلیمان سے مزید کھانا مانگنے لگی۔ یہ سن کر حضرت سلیمان تعجب میں پڑ گئے اور کہا، اے مچھلی، میں نے یہ سارا کھانا تمام مخلوق کے لیے بنوایا تھا، یہ سب تو نے ایک ہی دفعہ میں کھا لیا، کیا تیرا پیٹ ابھی بھی نہیں بھرا؟ اس پر مچھلی نے کہا، اے اللہ کے نبی، اللہ تعالیٰ مجھے روزانہ ایسے 3 لقمے کھانا پہنچاتا ہے، ابھی تو میں نے 1 لقمہ ہی کھایا ہے اور 2 لقمے باقی ہے، تب میرا پیٹ بھرے گا، اس لیے مجھے اور کھانا کھلائیں۔ حضرت سلیمان نے کہا، تم سارا کھانا کھا گئی، اب بھی تیرا پیٹ نہیں بھرا۔ اس پر مچھلی نے کہا، اے نبی، آپ نے جتنا کھانا بنایا تھا اتنا کھانا میرے رب مجھے دن میں 3 وقت دیتا ہے، آج میں آپ کی مہمان نوازی میں بھوکی رہ گئی۔ حضرت سلیمان مچھلی کی بات سن کر حیرت زدہ رہ گئے اور آپ علیہ السلام پر غشی طاری ہو گئی۔ پھر جب ہوش میں آئے تو ندامت سے خدا کے آگے سر جھکا دیا اور کہا، اے اللہ، میں تیرا قصوروار ہوں، میں نے بہت بڑی نادانی کی، میں توبہ کرتا ہوں اور سارے جہاں کو رزق دینے والا صرف تو ہی ہے۔ بے شک ہم سب کو اور سارے جہاں کو رزق دینے والا اللہ ہے، اور بہت سے جانور ہیں جو اپنا رزق اٹھائے نہیں پھرتے، انہیں وہی رزق پہنچاتا ہے اور وہی سننے والا اور جاننے والا ہے۔ اے لوگوں، اللہ کی اس احسان کو یاد رکھو اور شکر ادا کرو۔ بھلا اللہ کے سوا کوئی اور ہے جو آسمان اور زمین سے روزی دیتا ہے؟ اس کے سوا کوئی معبود نہیں، اور نہ کوئی ایسی قدرت والا ہے کہ ایک کیڑے کا بھی رزق پورا کر سکے، صرف وہی سب کی رزق کا خالق و مالک ہے۔